अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक। नाज़रीन, आज फिर दिल जो है वो इंतहाई दुखी और अफसरदा है। कहीं हम पाकिस्तान में सरगोदा में एक बच्ची का इज्तमाई रेप होते देखते और उसको मरते देखते हैं। अभी हम वो सानिहा भूलते नहीं हैं, तो बलूचिस्तान में कराची से आई फैमिली को टारगेट किया जाता है। बच्चियों के सामने उनके बाप को गोलियों से छलनी कर दिया जाता है। और अभी इस वाक़े को एक दिन भी नहीं गुज़रा कि आज लाहौर से एक और इंतहाई गमज़दा खबर सामने आई है कि इस पर भी दिल खून के आंसू रो रहा है कि पता नहीं पाकिस्तान को किसकी नज़र लग गई है, या पता नहीं ये कौन-सा वक़्त ऐसा चल रहा है जिसमें हर कोई मुतासर हो रहा है, लेकिन उसमें बच्चे भी बहुत मुतासर हो रहे हैं। लाहौर का इलाका है काहना, व्हिच इज़ अ बैकवर्ड एरिया, और यहाँ पर बच्चे जो थे वो तालीम हासिल कर रहे थे। एक ट्यूशन सेंटर था, जिस तरह बैकवर्ड एरियाज़ में छोटे-मोटे ट्यूशन सेंटर्स होते हैं और उस सेंटर्स के अंदर बच्चे बैठ के पढ़ रहे होते हैं। खातून टीचर मौजूद थी, तकरीबन 22 से 25 बच्चे यहाँ पर मौजूद थे। कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा था ऊपर बिल्डिंग पर, और ग्राउंड फ्लोर पर ये बच्चे बैठकर अपनी तालीम हासिल कर रहे थे। इसी असना में छत जो थी वो गिर गई, कंस्ट्रक्शन ऊपर हो रही थी, और मतलब आप कह लें वो एक कयामत की घड़ी थी, एक बुरी घड़ी थी, लेकिन वो छत आकर गिर गई और हर तरफ जो था वो मलबे का ढेर एकदम लग गया। तकरीबन पौने 5 बजे रेस्क्यू 1112 को इतला दी गई कि यहाँ पर एक छत गिर गई है, रेस्क्यू करना है। रेस्क्यू हुकाम पहुंचे, तकरीबन 10 से 12 मिनट में रेस्क्यू की टीमें वहां पर पहुंच गई थी और रेस्क्यू करने का काम शुरू किया गया। और इससे पहले वहां पर जो इलाका मकीन थे, उन कुछ ऐनी शाहिदीन, उनका ये कहना था कि हम यहाँ पर मौजूद थे एंड वी थॉट कि कोई बहुत बड़ा धमाका हुआ है। लेकिन उसके बाद जब हम उस पॉइंट पर पहुंचे तो वहां पर छत गिरी हुई थी, यानी वो छत का गिरना बहुत ज्यादा लाउड था। जितनी देर में रेस्क्यू 1112 नहीं वहां पर पहुंची, इन बच्चों को जो है वो अपने ओन पर वहां से रेस्क्यू कर रहे थे। कुछ बच्चों को इब्तदाई तौर पर 2 से 3 बच्चे इलाका मकीनों ने वहां पर अहले मोहल्ला ने निकाला। जब रेस्क्यू 1112 वाले आए, पुलिस आई, तो एक ग्रैंड रेस्क्यू ऑपरेशन उसका आगाज किया गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली छत का गिरना इतना संगीन था, ये हादसा इतना संगीन था कि 14 बच्चे जान की बाजी हार चुके हैं, जाँ बहक हो चुके हैं। कहा जाता है कि जलने वाला, डूब के मरने वाला, दब के मरने वाला, पेट की बीमारी से मरने वाला जो होता है, वो शहीद होता है। तो ये तो नन्ही कलियां थी, ये तो नन्हे बच्चे थे। तो यकीनी तौर पर दब के मरना, और ऊपर से ये नन्ही कलियां, और ये नन्ही कलियां 15 साल से ऊपर किसी बच्चे की एज नहीं है। 7 साल, 4 साल, 5 साल, हद 15 साल एज। तो यकीनी तौर पर ये जन्नती भी हैं और ये शहीद भी हैं। मैं तो इनके लिए शहीद का ही लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगी। लेकिन उसके बाद वहाँ पर जो मंज़र देखा गया, जो वीडियो क्लिप्स मंज़र आम पर आए हैं, वो मैं आप सबके साथ शेयर नहीं कर सकती, और मैंने खुद भी बहुत से नहीं देखे। कुछ भी पिक्चर्स देखी हैं, जहाँ पर माएँ जो थीं, क्योंकि ट्यूशन सेंटर के पास ही अहले मोहल्ला जो थे, वहाँ बच्चे जो पढ़ते थे, उनकी माएँ भागी इस तरफ। तो वो मनाज़िर देखे नहीं जाते। आप ये देखें कि वो नन्हे बच्चे, उनको तो समझ भी नहीं आई कि एक लम्हे के अंदर उनके साथ हुआ क्या है। किसी को कुछ पता नहीं लगा होगा कि कयामत आई है, बच्चों को तो ये भी नहीं पता होगा शायद कयामत होती क्या है। और उस वक़्त जो दब गए होंगे, उन पर क्या गुज़र रही होगी, ये अल्लाह जानता है, वो बच्चे जानते हैं। ये बहुत इंतहाई अफ़सोसनाक वाक़या है। और करीबी जो हॉस्पिटल था, सरकारी हॉस्पिटल, वहाँ पर कान्हा का ही हॉस्पिटल है, वहाँ पर बच्चों को मुंतकिल किया गया। 14 बच्चे, वो लाशें आईं, वो पता लग गया कि भई ये तो बच नहीं सकते। 5 बच्चों की हालत अभी खतरे से बाहर बताई जा रही है, कुछ अभी भी ज़ेरे इलाज हैं। 3 से 4 बच्चों को डिस्चार्ज किया जा चुका है। ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब वज़ीर सेहत, सूबाई वज़ीर सेहत, उन्होंने जाए वक़्वा का दौरा भी किया। मरीम नवाज़ शरीफ का ये हल्का है। इस पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज़्म भी हो रहा है, मैं उस पर बाद में आऊँगी, लेकिन ये वाक़या, ये सानिया बड़ा संगीन है। कान्हा का इलाका, क्योंकि मैं खुद रायबंद के पास एक हाउसिंग सोसाइटी है, मैं वहाँ पर रहती हूँ, तो कान्हा मेरे घर के करीब से सिर्फ 10 मिनट की ड्राइव पर है, और इसको फिरोजपुर रोड का भी एक रास्ता लगता है। अक्सर हमारे घर जो मेड्स होती हैं वो कान्हा वाली साइड से आती हैं, मनावा वाली साइड से आती हैं, कान्हा वाली साइड से आती है। खैर मनावा इज़ फार फार अवे, लेकिन कान्हा वाली साइड से आती हैं, सत्तू कतले से आती हैं। आई थिंक आई एम मिस्टेकन, मैंने मनावा का गलती से नाम ले लिया। वहाँ से आती हैं और ये इंतहाई बैकवर्ड एरिया है। बल्कि इस गली के अंदर जहाँ पर ये वाक़या रूनुमा हुआ, वो एक आम सी तंग सी गली थी। वहाँ पर आम कच्चे मकान थे, गुर्बत बहुत ज़्यादा थी और गरीबों के बच्चे ही इस ट्यूशन सेंटर में पढ़ रहे थे। 5 जो अकेडमी चलाने वाले लोग थे, उनको गिरफ्तार किया जा चुका है, कॉन्ट्रैक्टर को गिरफ्तार किया जा चुका है, जो मालिक मकान था वो उसको भी अरेस्ट किया जा चुका है। लेकिन आप ये देखें कि अगर इसमें ये सब लोग इन्वॉल्व होते, तो वो टीचर और उसकी बच्ची खुद ज़ख्मी ना होते। वो वुंडेड है इस टाइम। तो
ہمارے یہاں پر اس طرح کے ٹیوشن سینٹرز ہر جگہ آپ کو ملیں گے. بیکورڈ ایریا کے بچے ایک ایسی جگہ پہ ہی پڑھیں گے جہاں پر مطلب بچے ہمارے یہاں پر ٹاٹوں پہ بھی تو پڑھتے ہیں, کچی عمارتوں میں بھی تو پڑھتے ہیں, کچے اسکولوں میں بھی تو پڑھتے ہیں. تو اس پر خدا را پروپیگنڈا مت کریں. مریم نواز شریف نے سیریس احکامات دیے ہیں, SOPs کا کہا ہے کہ جی اسکولس کو چیک کیا جائے, ٹیوشنس کو چیک کیا جائے, اکیڈمیز کو چیک کیا جائے اور سب چیزیں. بٹ مجھے آپ یہ بتائیں اب کس کس لاہور کے ایریا کو, پنجاب کے ایریا کو, پاکستان کے ایریا کو سیکیور کر سکتے ہیں؟ پیپل کین ناٹ افورڈ, گورنمنٹ کین ناٹ افورڈ ٹو فیسیلیٹیٹ دیم. یہ ہمارے یہاں ایک المیہ ہے کہ وین کے اندر سلنڈر پھٹتا ہے, بچے مرتے ہیں, چھتیں گرتی ہیں, بچے مرتے ہیں. کراچی میں بہت سال پہلے ایک بسم اللہ ہاؤسنگ سوسائٹی پروبیبلی تھی, اور وہاں پر وہ جس طریقے سے چھت گری, سانحہ گل پلازا ہوتا ہے, اس کے بعد SOPs اور یہ سب چیزیں آ جاتی ہیں. بٹ ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جو ترقی یافتہ نہیں ہے, تو آپ وہاں پر یہ سب کچھ نافذ نہیں کر سکتے. انڈیویجول کیپیسٹی میں دیکھا جائے لوگ افورڈ نہیں کر سکتے. تو خدا را ان چیزوں پر سیاست نہ کریں. مریم نواز شریف نے جو احکامات دیے ہیں ویل اینڈ گڈ, بٹ یہ لانگ ٹرم میں امپلیمنٹ نہیں ہو سکتے. ہم آج کے بعد کچھ دن بعد ایک اور کوئی نیا ٹرینڈ بنے گا, ہم اس پر بات کر رہے ہوں گے, یہ ہم بھول جائیں گے. تو خدا را اس پہ سیاست نہ کریں. تجاوزات کے خلاف آپریشن ہوتا ہے, حکومت ایک طرف آپریشن کر رہی ہوتی ہے, دوسری طرف ہمارے وہی لوگ جو ہیں وہ کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں کہ غریبوں کا روزگار متاثر کر دیا, غریبوں کی جگہیں گرا دی گئیں. وہ پنجاب میں اور لاہور میں جس طریقے سے وہ ڈیری کارٹس والا کانسیپٹ آیا ہے اور وہاں سے ڈیریوں کو ہٹایا گیا, مختلف بازار کلیئر کروائے گئے, تو وہ بہت اچھی چیز ہوئی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت سے آپ کو ایسے لوگ بھی ملیں گے جو اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ غریب کی روزی پر لات مار دی گئی ہے. تو آج اگر یہ ٹیوشن سینٹرز کو یا اسکولوں کی بلڈنگس کو, کیا اسکولوں کی بلڈنگس کو آپ کر لیں, لیکن ٹیوشن سینٹرز کو آپ کیسے سیکیور کر سکتے ہیں نا؟ ایک استاد کتنا کی امیر ہوتا ہے؟ یہاں پر تو بیکن ہاؤس لاکاس میں پڑھانے والی ٹیچرز اتنی امیر نہیں ہوتی. ایک استاد کی کتنی تنخواہ ہوتی ہے؟ تو یہ تو عام گھر کا آپ سمجھ لیں اکیڈمی یا ٹیوشن سینٹر تھا اور ایک بیکورڈ ایریا میں تھا. تو وہ کس حد تک اپنے آپ کو سیکیور کر سکتے ہیں؟ دیٹس دا پوائنٹ نا. یہ سانحہ بہت بڑا ہے, بہت انفارچونیٹ ہے, لیکن آج اگر یہ SOPs آ رہے ہیں تو کل کو آپ لوگ ہی ہوں گے جو کہیں گے کہ حکومت نے تو ظلم کر دیا, غریب کا بچہ کہاں پڑھنے جائے, وہ تو غریب استاد افورڈ ہی نہیں کر سکتا, اس کی تو روزی پر لات مار دی گئی ہے. سیاست نہ کریں. DIG آپریشنز نے, فیصل کامران صاحب نے بھی جائے وقوع کا دورہ کیا. یہ وہ گلی تھی جہاں پر گٹر کا پانی ابلتا تھا, گٹر جو تھا وہ ہر وقت پانی بہتا تھا, گندی سی گلی تھی. آج جب یہ واقعہ رونما ہوا ہے تو وہاں پر صفائی بھی ہو رہی ہے, اس کی بہتری کے لیے بھی کام ہو رہا ہے, وہاں پر ٹینٹ بھی لگ گئے ہیں, وہاں پر اب سب کام ہوں گے. وہ 14 ننھی کلیاں انہوں نے جانا تھا. یہ مریم نواز شریف کا حلقہ ہے, لیکن آپ اپنے حلقے کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں, لیکن آپ ہر گھر کی تلاشی نہیں لے سکتے. کچھ لوگوں کی انڈیویجول ذمہ داریاں بھی ہیں, لیکن جب ہم انڈیویجول ذمہ داریوں کی بات کرتے ہیں تو وی ہیو ٹو سی کہ ہمارے لوگ افورڈ بھی نہیں کر سکتے. ہم اللہ سے آج کل کے زمانے میں یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو انہونیوں سے بچائے. یہ واقعہ بڑا افسوسناک ہے. اللہ تعالیٰ ان ننھی جانوں کے گھر والوں کو صبر دے. یہ تو جنتی ہیں لیکن ان کے گھر والوں کو صبر دے. مزید بات کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہے. بس یہی واقعہ ہے کہ 14 بچے جان کی بازی ہار گئے, باقی زیر علاج ہیں, 15 کی جان خطرے سے باہر ہے, قریبی ہاسپٹل منتقل کیا گیا, 5 لوگ زیر حراست ہیں. That's the whole story. آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.